मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहनु खलक़नाकुम फलौला तुसद्दिक़ून अफ़रअय्तुम मा तुमनून अअंतुम तख़लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून। तौफ़ीक़ परवरदिगार से सूरह वाक़िया की तफ़सीर जारी थी। 56 नंबर आयत तक हमारी तफ़सीर मुकम्मल हो गई थी। अब 57 नंबर आयत, 58 और 59 की तफ़सीर है कि खुदावंद आलम कह रहा है वह अस्हाबुश शिमाल, क्यों दुनिया में अस्हाबुश शिमाल बने? क्योंकि उन्होंने मब्दा का इनकार किया, माद का इनकार किया, क़यामत को भूल गए। अहम बेदारी का आमिल क़यामत थी, माद की याद थी, उसे भूल गए, गाफिल रहे। नहनु खलक़नाकुम, बस हमने तुम्हें खलक किया, क्यों तुम सब तस्दीक नहीं करते? यानी माद के मुनकरों के पास दलील थी, तुम्हारे पास माद की दलील है कि हम खालिक हैं, तुम मानते हो कि कुरान ने कहा है कि इनसे पूछो, अगर पूछो कि किसने खलक किया आसमान और ज़मीनों को, लयक़ूलुन्न अल्लाह, सब कहेंगे अल्लाह ने खलक किया। अल्लाह को खालिक मानते हैं, माद का इनकार करते हैं, दोबारा ज़िंदा होने का इनकार करते हैं, दोबारा ज़िंदा होने को नामुमकिन जानते हैं, बईद शुमार करते हैं। ठीक, बस तुम्हारे पास माद की दलील है, हमने तुम्हें अदम से खलक किया, अदम से वजूद दिया, क्यों तुम तस्दीक नहीं करते? फलौला तुसद्दिक़ून अल माद, माद और क़यामत की क्यों तस्दीक नहीं करते? ठीक, बस तुम सब जानते हो, मानते हो कि अल्लाह खालिक है, फिर क्यों तुम माद की तस्दीक नहीं करते? बस जो तमाम मखलूक दुनिया को खलक करने पर कादिर है अल्लाह, तो क्या उनको दोबारा खलक करने पर कादिर नहीं है? कैसे मुमकिन है? कहीं कहा कि आसमान और ज़मीन तुमसे बालातर हैं, उनको खुदा ने खलक किया। अगरचे तुम्हारा और आसमानों का खलक करना अल्लाह के लिए मुसावी है, लेकिन तुम्हारी निस्बत आसमान और ज़मीन की खिलकत ज़्यादा बड़ी है। आसमान और ज़मीन की खिलकत, खुदा ने आसमानों और ज़मीनों को खलक किया आसानी से, तो तुम्हें क्यों नहीं दोबारा खलक कर सकता? ठीक, जब मानते हो कि खुदा ने आसमान बनाए, ज़मीन बनाई, अफ़रअय्तुम मा तुमनून अअंतुम तख़लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून, भला तुम बताओ, तुम्हारा काम है मनी के कतरे को मुंतकिल करना एक जगह से दूसरी जगह, बस तुम खलक करते हो उसे या हम? क्या ए माँ बाप, तुम सब औलाद के खालिक हो या हम? ठीक, बस ये बदन इंसानों ने, जिसको समझने के लिए सैकड़ों यूनिवर्सिटियां बनाई, लेकिन अब तक बहुत सारी बीमारियों का इलाज, इस बदन की बहुत सारी बीमारियों का इलाज वो ढूंढ नहीं पाए। रोज बरोज ऐसी बीमारियां आती जा रही हैं कि इंसान उसका इलाज नहीं ढूंढ पा रहा। ठीक, बस इस बदन की असल मनी का कतरा था, खुदा कह रहा है मनी का कतरा था। इस मनी के कतरे से अल्लाह ने तुम्हें मुस्तविल खल्क बनाया है, मुस्तविल खल्क बनाया है। बस एक मुहक्किक जो इंसानी आँख पर 40-50 साल तहकीक करता है, आप जब उससे बात करेंगे तो कहता है कि मेरे लिए बहुत सारी चीज़ें अभी तक आँख के हवाले से कश्फ नहीं हुई। मबादा माँ बाप ये ख्याल करें, खुदा कह रहा है मबादा माँ बाप ये ख्याल करें कि वो औलाद के खालिक हैं। नहीं, खालिक अल्लाह ताला है, खालिक अल्लाह ताला है। तो सारा काम उनके हाथ में है। ये ना सोचे तुम्हारा काम तुमनून है, यानी मनी को एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करना। ये मनी का कतरा फर्जंद होगा, बेटी होगा, किस सूरत में होगा, कौन सी रंगत होगी, ये खिलकत खुदा है, ये खिलकत खुदा है। सूरह क़यामत की आयत नंबर 4 और 3 देखें, खुदा क्या कह रहा है? अयहसबुल इंसान अल्लन नजमा इज़ामा, क्या ये इंसान गुमान करता है, बातिल ख्याल करता है कि हम उसकी हड्डियों को जमा नहीं करेंगे, बोसीदा हड्डियों को जमा नहीं करेंगे? ये बातिल ख्याल है उसका अगर ये सोचता है। क्या ये इंसान, बस बला कादिरीन, बल्कि हम कादिर हैं, अन्नुसव्वी बनाना, हम कादिर हैं कि हम उसकी उंगलियों के बारीक निशानात, जो उंगलियों के ऊपर बारीक से निशानात और लकीरें हैं, हम उनको दोबारा उसी सूरत में बनाएं। ये जो उंगलियों पे बारीक से निशानात हैं, इन उंगलियों की इन बारीक से निशानात से एक इंसान दूसरे इंसान से फर्क करता है।
ایک انسان دوسرے انسان سے فرق کرتا ہے، بس اللہ ان کے ہاتھ کی انگلیوں کے جو نشانات ہے اسی صورت میں خدا خلق کرے گا۔ خدا یہ کہہ رہا ہے سورہ قیامت آیت نمبر 4، بلا قادرین علی ان نسوی بنانا، علی ان نسوی بنانا، نسوی بنانا، ٹھیک۔ بس انگلیوں کی جو ہاتھوں کی انگلیوں کے جو نشانات ہیں پہلی والی صورت میں اللہ خلق کرے گا۔ بس انگلیوں کے جو نشانات ہیں ایک انسان کے دوسرے انسان سے فرق کرتے ہیں۔ دستخط غلط ہو سکتا ہے لیکن انگلیوں کے جو نشانات ہیں وہ غلط نہیں ہو سکتے، وہ غلط نہیں ہو سکتے۔ انگلیوں کے نشانات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو دو جڑواں بھائی ہیں یہ الگ الگ ہیں، ان میں فرق ہے، اور ہر انسان کا دوسرے انسان سے اسی انگلیوں کے نشانات کے فرق سے جو ہے جدائی ہے ہر انسان کی۔ ایک انسان کی یہ انگلیوں کے نشانات ہر انسان کے الگ الگ ہیں۔ انسان اگر اس پہ ہی تحقیق کرے تو جواب کیا ہوگا؟ سبحان اللہ، کہ خدا ہی ان اللہ علی کل شیء قدیر، خدا ہر چیز پر قادر ہے، خدا ہر چیز پر قادر ہے۔ بس انسان ایک منی کا قطرہ تھا، بے قیمت تھا، تو تیری کوئی قدر و قیمت تھی، تو ایک منی کا قطرہ تھا، تو ایک لوتھڑا تھا۔ تیرے اس بدن کو اللہ نے خلق کیا، اس میں روح ڈالی، روح الہی اسے کامیابی تک پہنچاتی ہے، تجھے روح الہی کامیابی تک پہنچاتی ہے، روح الہی کامیابی تک پہنچاتی ہے۔ بس روح الہی جب تیرے اندر آئی تو احسن المخلوق ہوا، احسن المخلوقین ہوا، احسن المخلوقین ہوا۔ بس روح جب آ جاتی ہے تیرے اندر تو کیا ہو جاتا ہے؟ احسن المخلوقین، کیونکہ اللہ کیا ہے؟ احسن الخالقین ہے، احسن الخالقین ہے۔ بس سورہ مومنون میں دیکھیں آپ، فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ بس خدا کہتا ہے کہ ولم تک الشیء، سورہ قیامت آیت نمبر 37 اور 38 دیکھیں، الم یکو نطفۃ من منی یمنا، کیا تو ایک حقیر سا نطفہ نہیں تھا، پھر تو علقہ بنا، ہم نے تمہیں، اللہ نے تمہیں مستوی الخلقہ بنایا۔ بس روح تجھے دی، کرامت والا موجود ہوا، اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا، کریم نے تجھے بنایا، احسن الخالقین نے تجھے بنایا، اس وجہ سے احسن المخلوقین بنایا، احسن المخلوقین بنایا۔ بس وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم، ہم نے کرامت دی ہے بنی آدم کو، اس میں کیا ڈال کے؟ روح نفخی ڈال کے، فَنَفَخْتُ فِيهِ مِن روحی۔ بس روح کی وجہ سے تو بلند ہوا ہے، تو احسن الخالقین کی وجہ سے احسن المخلوقین ہوا ہے، تو کریم کی جانب سے پیدا ہوا ہے اور اس نے کرامت والی چیز روح تجھے دی ہے، اس وجہ سے کرامت میں ہے۔ بس وگرنہ تو حقیر قطرہ تھا، ایک لوتھڑا تھا، بس اللہ نے اس میں روح ڈالی، وہ بلندی تک پہنچا، وہ بلندی تک پہنچا، اشرف ترین موجود بنا، اشرف ترین موجود بنا۔ بس اشرف ترین موجود آ کے انکار کرے مبدا کا اور معاد کا، یہ عاقلانہ کام نہیں، یہ عاقلانہ کام نہیں۔ بس افرأیتم ما تمنون اانتم تخلقونہ، کیا تم اولاد کو خلق کرتے ہو یا ہم خالق ہیں؟ ہم خالق ہیں، بس ہم ہی خالق ہیں۔ بس انسان اگر صحیح سوچے، صحیح فکر کرے تو خدا کو، اپنے خالق کو پہچاننے والا ہوگا۔ جب مبدا کو پہچانے گا تو معاد کا انکار نہیں کرے گا، معاد کو ناممکن اور بعید شمار نہیں کرے گا۔ وصلی اللہ علی محمد اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، اللہم صلی علی محمد وعلی